रहमानिर्रहीम। फ़सल ई हम के गुफ्ता शुद बहस नफ़ी ताकीद बिलंदर फ़िल मुस्तक़बिल बूद चूँ ख़ाही के नफ़ी जहद बिलम बिना कुनी लम दर अव्वल फ़िल मुज़ारे दर आर व ई नफ़ीरा नफ़ी जहद बिलम मी गोयंद वलम दर फ़िल मुज़ारे दर पंज महल जज़म कुनंद अगर दर आखिर हरफ इल्लत न बाशद व अगर बाशद साक़ित गर्दानत चूलम यदउ वलम यरमी वलम यख्शा व हुरूफ इल्लत से अस्त व अलिफ व या के मजमुआई वही वाय बाशद वहाँ पंज महल ईनस्त वाहिद मुज़क्कर गायब वाहिद मुअन्नस गायब वाहिद मुज़क्कर हाजिर व दो कलिमा हिकायत नफ्स मुतकल्लिम व दर हफ्त माल नून अराबिरा साक़ित गर्दानत चार तस्निया व दो जम मुज़क्कर गायब व हाजिर व एक वाहिद मुअन्नस हाजिर व दर दो महल दर लफ्ज़ ही चमल नकुन दुआ दो महल इनस जम मुअन्नस गायब व हाजिर व दर हम कलिमात अमल दर माना कुन यानी सिग़े फ़िल मुज़ारे रा बमाना माजी मनफ़ी गर्दानत दीन अवड़ान दे बहस नफ़ी ताकीद बिलंदर फ़िल मुस्तक़बिल तेर शु उस यो बल फ़िल दे नफ़ी जहद बिलम कल च द फ़िल मुज़ारे प अव्वल की लम राशि हरफ जाजिम लम नो दे त नफ़ी जहद बिलम वही लम प लफ्ज़ द फ़िल मुज़ारे के हम अमल कई प माना के हम अमल कई लफ्ज़ी अमल सदे कमो पिंजो ज़युनों के चे प फ़िल मुज़ारे बांदे ज़म्मवी आगे पिंजो ज़युनों ता लम चे दे जज़म वर कई कला ककला पाखिर दागी के हरफ इल्लत नवी यानी वाव अलिफ औ या दादरे हुरूफ इल्लत ती मजमुआए वायदे का दादरे हुरूफ इल्लत ना या हरफ इल्लत पाखिर द फ़िल मुज़ारे के नो अगो पिंजो ज़युनों के चे ज़म्मा राजी लम बजज़म वर्कई औ का हरफ इल्लत नो दलम जज़म पज़े बांदे बदा हरफ इल्लत गुर्जीगी बे जज़म दावी चे दा हरफ इल्लत प गुर्ज़ई दागी मिसाल गोरई यदरिबू बांदे कलम दाखिल शी लम यदरिब जज़म बवर कई लम तदरिब लम तदरिब लम अदरिब लम नदरिब ज़का आखिर के हरफ इल्लत निश्ता औ का हरफ इल्लत भी नो आगा बगुर्ज़ई लका यदउ फ़िल दे मुंसर दआ यदउ मख के बराजी यदउ के वो दे आखिर के चे लम पे दाखिल शो नो लम यदउ वो बजी लम यदउ लम तदउ लम तदउ लम अदउ और लम नदउ दगरंगी रमा यरमी यरमी के आखिर के याद हरफ इल्लत ते लम पे दाखिल शी नो दे पिंजो सिगो के बे हरफ इल्लत गुर्ज़ई लम यरमी लम तरमी लम तरमी लम अरमी लम नरमी या बजी दगरंगी अलिफ वी यख्शा आखिर के अलिफ ते यख्शा नो अलिफ पजी लम यख्शा सिर्फ फ़तह व पाते की लम यख्शा लम तख्शा लम अख्शा लम नख्शा नो वाहिद मुज़क्कर गायब वाहिद मुअन्नस गायब वाहिद मुज़क्कर हाजिर वाहिद मुतकल्लिम जम मुतकल्लिम दे पिंजो सिगो के बा लम अमल दावी चे जज़म बवर कई का हुरूफ इल्लत नवी और का हुरूफ इल्लत वी नो गुर्ज़ई बे बाकी चकम वो सिगे दी चपागे आखिर के नून अराबी दे सलोर द तस्नीय दी दो द जम मुज़क्कर गायब व हाजिर दी और यो द वाहिद मुअन्नस हाजिर दी
پاغي پنځو ځایونو کې با لم چې دی هغه به نون غورځي او په دوه صيغو کې به هیڅ عمل نه کوي جمع مؤنث غائب و حاضر کې نون بنائی بوی یفعلنا و تفعلنا لم تفعلنا و لم یفعلنا باقی عمل با معنی په حواله داوی چې فعل مضارع با ماضی منفی تا اړي فعل مضارع با ماضی منفی تا اړي یعنی یضربو فعل مضارع دی او کتا لم په داخل کړو نو دا بلم یضرب شي نو بیا با ماضی منفی شي وهل نه دی کړي اغا یعنی ما ضرب څنګه چې په ماضی باندې ما داخل کې نو ما منفی شي کنه فعل ماضی منفی ما ضرب او لم یضرب بم د ماضی منفی معنی ورکړي نو دا د گردان طریقه شوازه کده سوی فصلی همه کی گفتا شد دار سچ ویلے شو بحث نفی تاکید بلندر فعل مستقبل بودا دا بحث نفی تاکید بلندر فعل مستقبلو چون خواهی کتغواړي کہ نفی جہد بلم بنا کنی چ نفی جہد بلم ته جوړ کې لم در اول فعل مضارع درارا لم بفعل مضارع پاول کې تراوړي ای نفی را نفی جہد بلم می گویندا دے نفی تا نفی جہد بلم دیوائی ولم در فعل مضارع در پنج محل جزم کنندا لم با فعل مضارع کی پنجو زیونوں کے جزم ورکی کل بجزم ورکی اگر در آخر ورف علت نباشد کا آخر داغی کی عرف علت نوی او اگر باشد کا عرف علت وی ساقط گرداند غرزی بے چون لم یدعو لم یرمی لم یخشا حروف علت سے است دری دی وو الف و یا کے مجموعی وی وای باشد مجموعہ داغی وای دی و آم پنج محلین استی پنزو زینو تچ جزم ورکی دادی واحد مذکر غائب واحد مؤنث حاضر واحد مذکر حاضر دو کلمہ حکایت نفس متکلمہ یعنی واحد متکلم او جمع متکلم و در هفت مال نون اعرابی را ساقط گردانه ده په وو ځایونو کې نون اعرابي غورځي چهار تثنیه و دو جمع مذکر غائب و حاضر و یک واحد مؤنث حاضر نو دی وو ځایونو کې نون اعرابي به غورځي لم يفعلا لم تفعلا لم تفعلا لم يفعلوا لم تفعلوا لم تفعلی و در دو مال در لفظ هیڅ عمل نه کونه ده په دوه ځایونو کې په لفظ کې هیڅ عمل نه کوي و آدو محلین استوداد و زیون دادی جمع مؤنث غائب و حاضر یفعلنا و تفعلنا لم یفعلنا و لم تفعلنا اس عمل بنے و در همه کلمات و پټولو کلماتو کې با عمل در معنی کونه د عمل و معنی کې کوي یعنی صيغه فعل مضارع را به معنی ماضی منفی گردان ده فعل مضارع به ماضی منفی تاړي بحث نفی جہد بلم در فعل مستقبل معروف لم يفعل لم يفعلا لم يفعلوا لم تفعل لم تفعلا لم يفعلنا لم تفعل لم تفعلا لم تفعلوا لم تفعلی لم تفعلا لم تفعلنا لم افعل لم نفعلا بحث نفی جہد بلم در فعل مستقبل مجهول لم يفعل لم يفعلا لم يفعلوا لم تفعل لم تفعلا لم يفعلنا لم تفعل لم تفعلا لم تفعلوا لم تفعلی لم تفعلا لم تفعلنا لم افعل لم نفعلا نو دا بحث نفی جہد بلم والا گردان جوڑی دلو طریقہ شوا او داغی گردان شو